अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर चैनल नोवेल्जोलॉजी। कैसे हैं आप सब लोग? लेके आ गई हूँ पार्ट 2। और क्योंकि अब लोगों को प्रॉब्लम होती है पार्ट 1 और पार्ट 2, तो इसीलिए मैं दोनों एपिसोड के दोनों पार्ट्स जो है ना आगे पीछे ही अपलोड करती हूँ। एक पार्ट ख़त्म होगा 2 मिनट के बाद ही दूसरा पार्ट शुरू हो जाएगा। फेसबुक पे हम जल्दी जल्दी एपिसोड्स नहीं लगा सकते, पोस्ट नहीं लगा सकते, रीच नहीं आती उस पर। यही वजह है कि मैं एक एपिसोड का खाली लिंक लगाती हूँ फेसबुक पे, दूसरी का नहीं लगा पाती। तो आप लोग चैनल को विज़िट करते रहा कीजिए, आपको 2-3 मिनट के बाद ही दूसरा पार्ट मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बढ़ते हैं अपनी एपिसोड की तरफ। कल्बे फरेबंदा नॉवल है कल्बे फरेबंदा, एपिसोड नंबर 19 का पार्ट। शमसा ने उसके हाथ थामे थे, उसकी आंखों में सवाल थे। अर्निका का जवाब सुनना चाह रहा था, शायद वो बेबसी थी, आंसू थे, बेचारगी थी। अर्निका आ जाएगी, वो ज़रूर आएगी। शमसा नरमी से उसे कहती, अब टिश्यू पेपर से उसका मुंह साफ कर रही थी। वो तुमसे मोहब्बत करती है अल्तान, वो आज भी तुमसे मोहब्बत करती है, वो ज़रूर आएगी। बस अब तुम रेस्ट करो। वो कुछ कहने के लिए तड़प रहा था जब शमसा ने झुक के उसकी आंखों पे बारी बारी अपने लब रखे थे। कुछ नहीं होगा उन्हें, आई प्रॉमिस यू, मैं किसी को कुछ नहीं होने दूंगी और तुम भी ठीक हो जाओगे। फिर से हम साथ होंगे, अर्निका और अजान भी तुम्हारे पास होंगे। शमसा नरमी से उसके बेजान हाथों पे बूसा देती कह रही थी, जबकि अल्तान ने अपनी भीगी आंखें बंद कर ली थी। खुद पे जब्त नहीं रहा था, दिल रो रहा था उसका। धड़कनें बेतरतीब हो रही थी, पूरा वजूद सुलग रहा था। अपने हर गुनाह की सज़ा वो अब काट रहा था। बिना हिले साकित उजामिद और अर्निका की याद तड़प तड़प के आ रही थी उसे। उसकी चाह की ख्वाहिश से उल्तान को मार रही थी। अर्निका, वो जो किसी लड़की को डिज़ाइन समझा रही थी, जब जाले की आवाज़ पे वो मुड़ी थी और हैरत से उसके मुस्कुराते चेहरे को देख रही थी। सर सरप्राइज हो गई तुम तो। वो अब भी मुस्कुरा रही थी। तुम यहाँ क्या कर रही हो? अर्निका ने संजीदगी से उसे देखते पूछा था, जबकि वो कंधे उचका के फिर से मुस्कुराई थी। माफ़ी मांगने आई हूँ। अर्निका ने अपने लब भींच लिए थे। माफ़ कर दो कि प्लीज़। जाले बेहद मिन्नत से उसे देख रही थी। बैठ के बात कर सकते हैं कुछ देर? वो फिर से पूछ रही थी। अर्निका ने अस्पात में सर हिलाया और अपने कैबिन की तरफ बढ़ी थी। जाले भी उसके पीछे पीछे थी। बैठो। चाय या कॉफ़ी? उसे सोफे पे बैठने का इशारा करके वो अब पूछ रही थी। कॉफ़ी, जाले कह के अपना बैग साइड पे रखने लगी। जैस्मीन प्लीज़ 2 कॉफ़ी भिजवाना। वो इंटरकॉम पे जैस्मीन को कह रहे कि अब जाले के सामने वाले सोफे पे बैठी थी। सपाट नज़रें अब भी जाले पे थी, जबकि वो मुस्कुराती आंखों से उसका केबिन देख रही थी। यू आर सो टैलेंटेड। अर्निका ने सिर्फ मुस्कुराने पे इक्तफा किया। मुलाजिम के हाथ जैस्मीन कॉफ़ी भी भिजवा चुकी थी। कहो जाले, जो कहने आई हो। मैं सॉरी करने आई हूँ, और दोस्ती भी। अल्तान का सुन के अफसोस भी हुआ। खैर, वो अपने गुनाहों की सज़ा ही भुगत रहा है, जैसे मैं भुगत चुकी। एक औरत तभी दूसरी औरत का दुख समझ सकती है जब उस पर खुद बीतती है। और मैं अर्निका, मैंने बहुत सोचा, मैं बहुत गलत कर चुकी थी, तभी तो अपनी सज़ा भी काट चुकी मैं। और वो नम आंखों से अब अर्निका को देख रही थी। मुझे माफ़ कर दो प्लीज़, ताकि मुझे सुकून मिले। मैं बहुत बेसुकून हूँ। कहते कहते वो अचानक रो पड़ी। अर्निका का नरम दिल उसके लिए भी नरम पड़ने लगा। वो भी तो दूसरी औरत बन के आई थी, लेकिन कौन सा खुशियाँ देख पाई। वो उठ के जाले के पास बैठ गई थी और उसे खुद से लगाया था। इट्स ओके जाले, प्लीज़ नहीं रोते, जस्ट रिलैक्स। मुझे माफ़ कर दो अर्निका, प्लीज़। वो रोते हुए उसके कंधे से लगी कह रही थी, और अर्निका के चेहरे पर जख्मी मुस्कुराहट आ ठहरी थी। मैं माफ़ कर चुकी हूँ सबको जाले, प्लीज़ स्टॉप क्राइंग, वो नरमी से कह रही थी। जाले उससे अलग हो के तशक्कुर भरी निगाहों से उसे देखने लगी। थैंक यू सो मच अर्निका, तुम बहुत अच्छी हो। अर्निका खामोश रही, वो सिर्फ मुस्कुराने पे इक्तफा किया। कॉफ़ी पियो अपनी जाले, ठंडी हो रही है। और जाले मुस्कुरा के कॉफ़ी का मग उठा चुकी थी। अर्निका अपना मोबाइल चेक कर रही थी, कोई ऑर्डर का रिप्लाई देना था उसे, जबकि जाले मुस्कुराती आंखों से उसे ही देख रही थी। वो अर्निका का दिल पिघलाने में कामयाब हो चुकी थी। जैस्मीन शॉपिंग बैग्स लिए रेस्टोरेंट के सामने से गुजर रही थी, जब उसकी नज़र ग्लास वॉल के दूसरी तरफ बाबक पे पड़ी, जो कॉफ़ी पी रहा था और साथ साथ लैपटॉप में मसरूफ़ था। जैस्मीन ने शरारती नज़रों से उसे देखा था और फिर अंदर चली आई थी। हेलो मिस्टर बिजनेस टाइकून। उसकी टेबल पे पहुंच के उसने झुक के थोड़ा ऊंची आवाज़ में कहा था। बाबक ने पहले चौंक के उसे देखा था और फिर मुस्कुरा दिया था।
محترمہ جیسمین صاحبہ دی ڈیزائنر یہاں کیا کر رہی ہیں؟ جبکہ وہ بیک سائڈ پہ رکھ کے اس کے سامنے والی چیئر پہ بیٹھی تھی۔ مت پوچھو، تمہاری لاڈلی یعنی اذان کی سپر موم نے آج تھکا دیا۔ اتنا کچھ لینے بھیجا تھا اس کے انداز پہ بابک ہنس پڑا تھا۔ سو سیڈ، اتنا ظلم ہو رہا ہے تم پہ؟ آہو، بہت ظلم ہو رہا ہے۔ وہ منہ بنا گئی تھی۔ اچھا کیا کھاؤ گی یا پیو گی؟ میں آرڈر کروں؟ بابک مسکراتے ہوئے پوچھنے لگا۔ پہلے یہ بتاؤ، میں گیسٹ ہی ہوں نا تمہاری، بل تو مجھے نہیں دینا ہوگا؟ جیسمین آنکھیں گھماتی پوچھنے لگی۔ بالکل نہیں، میں ہی پے کروں گا، بابک زیر لب مسکرا کے کہہ رہا تھا، جبکہ جیسمین نے سکھ کا سانس لیا۔ ہاں نا، اب اس ریسٹورانٹ کے بل جتنی تو سیلری ہے میری۔ بابک ہنس پڑا تھا، جبکہ جیسمین رک کے اس کی ہنسی دیکھنے لگی۔ یہ بندہ تو بہت پیارا ہنستا ہے، بٹ فائدہ سوچتا تو ارنیکا کو ہی ہے۔ اپنی ہی سوچ پہ اسے ہنسی آئی تھی۔ ہنستی رہو گی یا آرڈر بھی کرو؟ بابک وہ بوکھلا کے مینیو کارڈ دیکھنے لگی۔ ہاں ہاں، میں بھول گئی تھی، جبکہ بابر زیر لب مسکراتا ویٹر کو بلا چکا تھا۔ جیسمین نے کنکھیوں سے اسے دیکھنے کی پھر سے گستاخی کی تھی اور پھر جلدی سے نظریں چرائی تھی۔ یا اللہ معاف کر دینا، میری نظروں پہ لگام لگائی ہے اللہ جی، بہک بہک کے اس بندے کی طرف جا رہی ہیں۔ مینیو کارڈ پہ جھکی وہ اپنے ہی سوچوں میں الجھی ہوئی تھی جب بابک نے ٹیبل بجائی تھی۔ وہ چونک کے پھر سے بابک کو دیکھنے لگی۔ آرڈر؟ او ہاں، وہ مسکرانے کی کوشش کرتی اپنا آرڈر نوٹ کروانے لگی، جبکہ بابک اپنے لیپ ٹاپ میں پھر سے کچھ ٹائپ کرنے لگا۔ اس کی آنکھیں بند تھی جب ارنیکا اس کے قریب آئی تھی۔ وہ وہیں کھڑی کچھ دیر اس کی بند آنکھوں کو دیکھتی رہی اور پھر آہستگی سے جھک کے ان آنکھوں پہ ارنیکا نے اپنے لب رکھے تھے۔ التان مدھم سی سرگوشی ہوئی تھی اور وہ اپنی آنکھیں کھول چکا تھا۔ بے حد محبت سے وہ ارنیکا کی خوبصورت آنکھوں کو دیکھ رہا تھا۔ راز آنکھیں تیری سب بیان کر رہی، سن رہا دل تیری خاموشیاں۔ میں آ گئی التان۔ محبت بھرا لمس اس کے لبوں پہ چھوڑتی وہ سرگوشی کر رہی تھی۔ مجھے یاد کر رہے تھے نا؟ اس کی کشادہ پیشانی پہ بکھرے بال سنوارتی وہ پھر سے کہہ رہی تھی، جبکہ وہ نم آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا جیسے اپنی آنکھوں میں حفظ کر رہا ہو۔ پاس ہو، دور ہے تنہائیاں۔ اس کے لب ہلے تھے لیکن وہ کچھ کہہ نہیں پا رہا تھا، اور ارنیکا نے بے حد نرمی سے اپنا ہاتھ اس کے چہرے پہ پھیرا تھا۔ میں چلوں گا مشکلوں میں صاحبہ تیرا، اس جہاں میں میں ہوں بس تیرا، خوشبوؤں سے تیری مہکے جسم یہ میرا۔ اس نے آنکھیں بند کر کے ارنیکا کے اس نرم لمس کو محسوس کیا تھا۔ میں تم سے نفرت نہیں کر سکتی التان، بے حد محبت کرتی ہوں۔ اس نے پھر سے اپنا محبت بھرا لمس اس کے لبوں پہ چھوڑا تھا اور اس کی آنکھیں کھل چکی تھی۔ وہ ہاسپٹل بیڈ پہ ضرور تھا لیکن وہاں کوئی ارنیکا کا وجود نہیں تھا۔ اس کا دل تڑپ سا گیا تھا۔ آج 3 دن ہو گئے تھے لیکن ارنیکا اس سے ملنے نہیں آئی تھی۔ جھوٹی تسلیاں دم توڑ گئی تھیں اب۔ اس کے منہ سے عجیب عجیب آوازیں نکل رہی تھیں۔ وہ رو رہا تھا۔ دل ارنیکا کو بار بار پکار رہا تھا لیکن الفاظ اس کی زبان سے پھسلے جا رہے تھے، لفظوں کو جوڑ نہیں پا رہا تھا۔ معاف کر دو ارنیکا، مجھے معاف کر دو ارنیکا، آئی لو یو، آئی ایم سوری، معاف کر دو۔ وہ روئی جا رہا تھا جب روم کا دروازہ کھلا تھا اور آنے والے چہرے کو دیکھ کے اس کی آنکھوں میں غصہ ابھرا تھا اور پھر خوف، جبکہ وہ مسکراتی اس کے قریب آئی تھی۔ یہی خوف دیکھنا چاہتی ہوں تمہاری آنکھوں میں التان وجدان۔ جالے مسکراتی آنکھوں سے اس کی آنکھوں میں تحریر، خوف اور غصے کو دیکھ رہی تھی۔ اگر بہت سا ریسپانس اور بہت سے لائکس آئیں گے پوسٹ پہ تو رات کو سرپرائز ایپیسوڈ ملے گی، تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ایپیسوڈ نمبر 19 کا پارٹ 2 یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ اب جانے جالے کیا حال بنائے گی التان کا یہ 2 سائیکو لوگ، اللہ معاف کرے۔ چلیں پھر ملوں گی آپ سے نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ السلام علیکم۔